जनाब मुश्ताक बागानी साहब हमारे सोशियोलॉजी में PhD हैं और इनकी एक कंट्रीब्यूशन सिंधी ज़बान के ज़बान अदब के हवाले से ये है कि वो 1967 से जनाब कमर अब्दुल्ला साहब से गुजारिश है कि वो आ जाएं और तशरीफ़ रखें। जी 1967 से मुश्ताक बागानी साहब सिंधी ज़ुबान में गालियों गंवारन जूं के नाम से कॉलम भी लिखते रहे हैं और सिंध का जो सिंधी ज़बान के फोक विजडम के अमीन हैं। और शेख अयाज साहब की एक गज़ल है कि नज़म है, आधी रात उतर में कांबू अगता चूहड़ लक मुसाफिर किथे न भंजबो थक मुसाफिर। तो उसे इंस्पायर ये लाइन है इनकी किताब के टाइटल की। और उनके साथ जो है वो हमारे बुज़ुर्ग शायर हैं कमर अब्दुल्ला साहब। हम उनसे माजरत करते हैं कि उनका जो नाम है वो सबसे आखिर में लिया गया, हालांकि वो डिज़र्व करते थे कि वो इब्तिदा में या बीच में आ जाते, लेकिन बड़े शायर हमेशा आखिर में ही कलाम करते हैं। तो सदर साहब से पहले जो आखिरी शायर होंगे वो हमारे कमर अब्दुल्ला साहब होंगे और उनसे उनकी जो बरतरी है वो साबित हो जाती है कि वो आज के मुशायरे के एक हिसाब से ख़ास मेहमान ही हो गए। तो जनाब मुश्ताक बागानी साहब साईं मेरा असां तुसां को लिबर्टी देंदे हां, तुसां सिंधी भी गला सकते हो, तुसां उर्दू भी गला सकते हो, जेको तुसां को मुनासिब लगे। तुसां थोड़ा जो कोई आप जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साईं मेरा हुण क्यों जो मैं था पंजाब च बैठा हाँ तो मैं कोई इजाजत दो तो मैं सिराइकी च गलाया। मैं इहो ही तुसां को रिक्वेस्ट की थी। मैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सिंधी दा शायर हाँ, अदीब हाँ, राइटर हाँ। अल्लाह दी मेहरबानी मेरे 8-10 किताबां शाया थी चुकिया आहिनि। मैं को ए एज़ाज़ हासिल है तो मेरी शायरी दा जो फॉरवर्ड है वो सिंध के अज़ीम शायर शेख अयाज का लिखल है, जो सिंध विच कंहिं बि ॿिए शायर का लिखल कोन्हे। ये मैं को मेरी रब्बिल आलमीन की मेहरबानी है। अच्छा दूजी ॻाल्हि इहा आहे त मेरी जेका शायरी है सिंधी ज़बान च वो मज़लूम ज़बान है। वो इस वजह नाल जो उहदे ज़्यादातर अल्फाज हुण डेड होंदे जांदे ने, वो सब मर रहे हैं, डेड हो गए ने, काफ़ी तो मतरूक हो गए ने। हज़ारों अल्फाज हुए ने जेके हुण ज़ेर इस्तेमाल केनी के या रिमोट एरिया विच वो किथां भी राइटिंग च आयल केनी के, लिखत च आयल केनी के, कहीं डिक्शनरी जी भी आयल केनी के। मैं एक प्रोजेक्ट बनाया वो 10,000 अल्फाज मैं क्या वो अपनी पोइट्री प्रोज कंपोज करा जो रिमोट एरियाज च बुले ॻाल्हाईंदे तो आम वेंदन पर वो किथां लिखियत च केनी के ऐं कंहिं डिक्शनरी में लिखल केनी के। हुण नंढड़ा मिसाल ये तो इथूं असां देरे गाज़ी खान करणु शुरू थींदा है असां जबल खीरथर पहाड़ जबल। हाँ वो खीरथर जबल दियां हज़ारों पहाड़ियां आहिनि, उनते अलग अलग ना आहिनि। उतां ई अंदर में जेके खेट आहिनि उनते अलग अलग ना आहिनि। पिछे उन खेटां दे विच जेके को असां गा न सघंदा उनते बन्ने जेके आहिनि उन ते अलग अलग ना आहिनि। वो हज़ारों ना आहिनि, वो किथां लिखियत जी केनी के, किथां कंहिं डिक्शनरी जी केनी के। अहिड़े नमूने असां थर विच जेके भिट आहिनि हज़ारे भिट आहिनि। टाइम कोन्हे, मुख़्तसिर टाइम है इंडस डेल्टा विच उतां ई तुसां वञो तो उतां ई हज़ारे अल्फाज अहिड़े आहिनि जेको डेड थी चुके आहिनि, मर चुके हैं। मैं एक प्रोजेक्ट बनाया वो 10,000 अल्फाज का, वो कोशिश कर मैं 3,000 अल्फाज अपने नसर ऐं नज़म जे वो लिख सघियां ऐं कंपोज कर सघियां। ये मेरी मेहनत है। बाकी सिंधी शायर सिंधी ज़बान जहिड़ी है वो केर हुई को आखिर जो टाइम देवे या पहलों टाइम देवे। मैं को एश फ़ख्र है तो दुनिया विच 100 मिलियन लोग हुणे भी सिंधी बोलंदा आहिनि, हुणे भी सिंधी ॻाल्हाईंदा आहिनि। तो उनको पछाड़ी दा टाइम दिता, आखिर च टाइम दिता तो उन जो को फ़र्क कोन्हे पवंदा। जनाब साईं मेरा हुणे तुसां को गुज़ारिश है असां को सिंधी अपना जो किताब है कारी रात उतर में कांबू ऊंचो कुछ असां को इनायत करो, कोई एक दो शेर असां को ॿुधाओ।
साईं मैं तुसां को सॼी किताब सुणायां पर ॻाल्हि इहा त सुबुह थी वियसि साईं असां हा क्यों जो जेको शाइर हूंदो आहे उहो कोशिशि करंदो त मेरी ज़ुबान सुणी वञे मैकू सुञा वञे अच्छा हुन मैदा जेको आहे ए शाइर जो घुरी सो घोरियां नकां लाए नथ मुखे मार मंगणा एक पस मंज़र है ए सिंध मेहमान नवाज भी है ऐं सखीअ दा ॾे बि आहे अरबे कणे हिकु हातम त इहा न सखी असां कणे 18 सखी थी गुज़रिया आहिनि सिंध ते 18 सखी कंहिं बि देश इहो कोन्हे ऐं ॿी हिकिड़ी ॻाल्हि तोसां मां ॿी ॿुधायां उहा आहे त जेका इंडस सिविलाइज़ेशन आहे जेका इंडस आहे इहे सॼी सिंध आहे असां पंजाबी को बि सिंधी सम्झंदा आहियूं असां सिराइको बि सिंधी सम्झंदा आहियूं असां गिलगित बल्तिस्तानी को बि सिंधी सम्झंदा आहियूं यार असां त सिराइको बि इहे सॼी सभु सिंध आहे असांजी इहे सभु रिक्वेस्ट तुसां शेयर कंटिन्यू करो चा मेहरी हथां मंगणे आज़ियूं करे हथ मुखे मार मंगणा चारण अॻियां चारड़ा हंजो न हणे हथ मुखे मार मंगणा तोजे मंगियो मंगता तंहिंसां सुहे सथ मुखे मार मंगणा वठ ॾियां दुबारो दान ॾियां मञी मूं मिनथ सुरंदो मञा सोन सी ॻाल्हियूं कयां गथ मुखे मार मंगणा ॾाढा घणी शाइरी आहे बसि अल्फाज़ कुझु मुश्किल जेके सिंधीअ को बि सम्झ के नहीं आਉਂਦੇ साईं मेदा साडी मेहरबानी ताड़ियां सही आज की हमारी जो नशिस्त है मुशायरे की उसके आखिरी शायर हैं जनाब कमर अब्दुल्ला साहब उनसे गुजारिश है कि वो दावत कलाम मैं उनको देता हूँ कि वो आपको अपना कलाम सुनाए कमर अब्दुल्ला साहब सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम ये मेरी किताब है बसने बेड़े इलाका पठवार नाल मेरा तल्लक है और इल्मी ख़ानदान नाल तल्लक है मेरे कज़न अख्तर इमाम रज़वी आले इमरान ये बहुत बड़े नां है तो मैं खिता पठवार तल्लक रखना गुजर खान शहर नाल तो मैं चंद अपनी नज़म पेश करदा अनवान है तरेल एक गल है अज सवेले ने एक गल है अज सवेले ने कंडिया नी हर सूली अपर तक्की फूं तरेला ने ये गल है अज सवेले ने कंडिया नी हर सूली अपर तक्की फूं तरेला ने सारी राती फुल ने रोए कंडे कंडे चुंझ छपाई सारी राती फुल ने रोए कंडे कंडे चुंझ छपाई कुंड कलियां ने लै गए सारे देनी पी खुशबू दवाई कुंड कलियां ने लै गए सारे देनी पी खुशबू दवाई राती खोरे चुलिया चखड़ फुल्ला ने कुछ टठे बत्तर राती खोरे चुलिया चखड़ फुल्ला ने कुछ टठे बत्तर खिलरे तके काहे ने अपर सूए सावे पत्रा अपर फूं फूं पई तरेला ने सूए सावे पत्रा अपर फूं फूं पई तरेला ने ते जिन्ना पत्रा फूं ए सांभी उन्ना ना ए बन गई गहना जिन्ना पत्रा फूं ए सांभी उन्ना ना ए बन गई गहना ए पत्रा ना रूप सवारै सूली चढ़ के लश्का मारै ए पत्रा ना रूप सवारै सूली चढ़ के लश्का मारै सब कुछ मैं ते तकना प्यासा सोचा ने डुबना प्यासा सोचा ने ए पींग उलारे अध समाने नकवी त्रुटी एक वाहू ने झोले नल पत्थर उडरे कंडे हले फिर तेरे ले कैसी रहना इंज टठी जिंज थ्रू टहना क्या बात है क्या बात है क्या बात है जनाब ये थे कमर अब्दुल्ला साहब एक और इनायत कीजिए जी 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 एक और शेर इनायत कीजिए अनवान है सच्ची गल डेडी नाल सी डेडी उसनी कंधा नाल सी कंधा डेडी नाल सी डेडी उसनी कंधा नाल सी कंध एक दिल ना बूआ खुलता बाकी बूए बंद क्या बात एक दिल ना बूआ खुलता
باقی بوئے بند ویلی نی بشکار جو کند سی نیویں نالے سانجی سی ویلی نی بشکار جو کند سی نیویں نالے سانجی سی او اتھرا منہ زور اسانا نواں نواں گوانڈی سی او اتھرا منہ زور اسانا نواں نواں گوانڈی سی ایک دیہڑے کڑکڑی تو پہ اس ماں اوکڑ تکیا سی ایک دیہڑے کڑکڑی تو پہ اس ماں اوکڑ تکیا سی حکو ہائے کر کے میں تے ہاتھ دلے تے رکھیا سی حکو ہائے کر کے میں تے ہاتھ دلے تے رکھیا سی ڈو رکھیاں نی گنجل گنجل سلجھنے اندر آئی نا ڈو رکھیاں نی گنجل گنجل سلجھنے اندر آئی نا سچی گل ہے گل دلے نی کوش کسے نال بائی نا ایک چھوٹی جی نظم اور جناب تھوڑا ٹائم کا کنسٹرینٹ ہے تو اس کو مختصر کر دیں ایک آخری نظم سنا دیں تاکہ ہم پھر اپنے صاحب صدر کی طرف چلیں نظم تہاڑا باغے نے وچکار بہت چنگا لگا تہاڑا باغے نے وچکار بہت چنگا لگا پھلاں کلیاں نے بشکار بہت چنگا لگا پھلاں کلیاں نے بشکار بہت چنگا لگا رنگ برنگے پھلاں اپر رنگ برنگے پھلاں اپر پہلاں بانے تکے باشے نے کچھ ڈار بہت چنگا لگا تکے بادشاہ نے کچھ ڈار بہت چنگا لگا اکھیاں نال انج اکھیاں نہ ملنا اکھیاں نال انج اکھیاں نہ ملنا چنگا لگا پر دلدار بہت چنگا لگا پر دلدار بہت چنگا لگا تو صدقے گچھاں اس ٹورے تو میں لکھوار صدقے گچھاں اس ٹورے تو میں لکھوار تہاڑا اشنا پباں پار بہت چنگا لگا تہاڑا اشنا پباں پار بہت چنگا لگا لگ ملگا کار سا ڈیرا پوتانا لگ ملگا کار سا ڈیرا پوتانا تو سائے اج اے کار بہت چنگا لگا تو سائے تے اج اے کار بہت چنگا لگا اکھیاں نے راہ دل وچ لے کے میں تراب عشق نہ تکیا ایک بازار بہت چنگا لگا چار شیر غزل دے جناب میں تہاڈی نظر کرنا جناب قمر عبداللہ صاحب میں گزارش کروں گا کہ آپ کسی اور نشست میں یہ سنا دیں تاکہ تقریباً اس شعری نشست کے 4 گھنٹے ہو چکے میرے نال کیتی نے میں بھی اپنی مرضی نال اٹھا ہاں جتنی تو کیتی ہے نا میرے نال میں بھی مرضی نال اٹھا اسی کچھ نہیں کیتا تو سانال ہاں جی ایک دوے دے مرنے سا ایک دوے دے مرنے سا دل دیاں گلاں کرنے سا ایک دوے تے مرنے سا دل دیاں گلاں کرنے سا گپ انیرے راوانے وچ دیے بال کے ترنے سا گپ انیرے راوانے وچ دیے بال کے ترنے سا تے پیتو بندے پھوٹاں بائیاں پیتو بندے پھوٹاں بائیاں اس کتھے انج ارنے سا پیتو بندے پھوٹاں بائیاں اس کتھے انج ارنے سا عشق نی بیڑی ٹھیلی کیس وچ خیالاں ترنے سا عشق نی بیڑی ٹھیلی کیس وچ خیالاں ترنے سا کوشت کسینا استے نکوی انے واہ دم پرنے سا بہت شکریہ جناب قمر عبداللہ صاحب اور دل تو بہت سارا تھی پر جی آپ دونوں حضرات سے گزارش ہے کہ آپ تشریف رکھیں تاکہ اس کے بعد جو ہے ہم اپنے صاحب صدر کی طرف چل سکیں سائی میڈا مہربانی ٹھیک ہے خواتین و حضرات جو شعرائے کرام ہیں اس نشست کے وہ اپنے اختتام کو پہنچے وہ مکمل نشست ہو گئی اب ہم صاحب صدر جناب درویش درانی صاحب کی طرف چلیں گے اور ان کے خیالات سنیں گے اور ان سے
کہیں گے کہ ساری نشست کو وائنڈ اپ کریں. لیکن اس سے پہلے کل درویش دورانی صاحب کے لیے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ کا اعلان کیا گیا تھا، لیکن بوجہ وہ نہیں آ سکے. تو میں جناب منور میمن صاحب سے گزارش کروں گا اور جناب ڈاکٹر محمد یوسف خوش صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور لائف ٹائم